अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? अल्लाह ताला आपको खैरियत से रखे और कोरोना के जो वायरस है उससे बचाए। हमारे इंसानियत को अल्लाह ताला बचाए। इंसानियत को अल्लाह ताला को हम पर रहम आए और इंसानियत को बचाए। दोस्तों, आज मैंने इस हवाले से थोड़ा सा काम किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। यकीन करें, बहुत अच्छा लगा। मैंने डेटोल वाली वो सैनिटाइज़र वाली सोप लिया और मैंने इधर चौक पे खड़े होके और इर्द गिर्द जो मेरे दोस्त थे यहाँ पे हाई कोर्ट में, मैंने तकरीबन 100 बंदों को वो एक एक कतरा डाल के तो ऐसे ऐसे उनको जो है ना वो मैंने कहा कि वो आप करें। तो वो बड़े बड़े उन्होंने खुशी का इजहार किया और मुझे बड़ी खुशी हुई, क्योंकि मैंने कह दिया कि भाई इमरान खान ने कह दिया कि हम कुछ नहीं कर सकते, आप खुद करो और आपको कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ना पड़ेगा। तो ये मैंने आज किया। मुझे इसकी बड़ा सुकून मिला कि मैंने थोड़ा सा काम कोई पब्लिक के लिए किया है। तो अब मैंने अपने जो दोस्त हैं मेरे जस्टिस पार्टी के हवाले से, मैंने उन दोस्तों से मशवरा किया है। तो मैं वो बड़ी तादाद में वो डिटोल वाली शीशियाँ जो है ना, डिटोल का सोप सैनिटाइज़र वो ख़रीद रहा हूँ। और ख़रीद के मैंने अपने तमाम दोस्तों को कहना है कि वो 4-4 की टोलियों में इधर हर चौकों में खड़े हों, जितनी जगह पे खड़े हो सकते हैं। मुझे आज जो मिला, रक्शे वाला मिला, रेडी वाला मिला, भिखारी मिला, पौडरिया मिला, यकीन करो मैंने उसको ऐसे हाथ पे कतरा डाला, उसको मैंने कहा जी ऐसे कर लो। तो वो मुझे बड़े प्यार की नज़रों से देख रहे थे, ख़ास तौर पे जो भिखारी थे और जो पौडरी इधर बैठे थे माल रोड पे शीज़ान होटल के सामने करके। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैंने ये एक थोड़ा सा काम किया। तो अब उसको मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसको बड़े पैमाने पे करूँगा, ठीक है, बड़े पैमाने पे। और इस वीडियो के ज़रिए तो सबसे पहले मैं पाकिस्तान जस्टिस पार्टी के तमाम मेंबरान को, कारकुनान को, वकला को, किसानों को, स्टूडेंट को, जितने भी हमारे थोड़े बहुत वकला पूरे पाकिस्तान में जस्टिस पार्टी, पाकिस्तान पीजेपी जस्टिस पार्टी के वर्कर हैं ना, उनसे मैं बतौर चेयरमैन और वर्कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप एक शीशी खरीदें, 200 वाली एक शीशी खरीदें और 1 घंटा चौक में जो है ना वो उन लोगों के हाथ पे एक एक कतरा डालें। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। हम इसको आपको शीशियाँ पहुँचा नहीं सकते, लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूँ, हम लाहौर में हर जगह इंशाल्लाह वो जो डेटोल वाले सैनिटाइज़र हैं वो हम लाहौर में पहुँचाएंगे इंशाल्लाह। आप मेरे दफ्तर से भी ले सकते हैं, 1 टर्नर रोड, लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर, यहाँ पे भी इंशाल्लाह मिलेंगी। और मैं अपने तमाम वर्करों को कहता हूँ कि वो ये काम करें। जैसे हम पहले महंगाई के ख़िलाफ़ 29 मार्च को एक बहुत बड़ा जुलूस कर रहे थे और मैंने कहा था कि कोयटा वाले, पेशावर वाले, इस्लामाबाद वाले, कराची वाले, लाहौर वाले, हम 29 मार्च को हर जगह जाएंगे। लेकिन आपको पता है कि अब वो जो है वो दफ़ा 144 लग गया है पूरे पाकिस्तान में और वो गैदरिंग हम नहीं कर सकते। लेकिन हम एक तो बैनर ज़रूर लगाएंगे कि पेट्रोल 40 रुपये लीटर किया जाए, दालें और महंगाई की सारी चीज़ जो है वो जो नवाज शरीफ का दौर जिस दिन ख़त्म हुआ है उस दौर से के ऊपर वापस लाई जाए। कीमत जुलाई 18 की कीमतें वापस लाई जाए, ये हमने ज़रूर कहना है। लेकिन अब इस वक्त मैं आपको ये बात कर रहा हूँ कोरोना वायरस के हवाले से। तो मेरे जितने दोस्त ये सुन रहे हैं मेरी वीडियो, और चाहे वो जस्टिस पार्टी के मेंबर हैं या जस्टिस पार्टी के नहीं हैं, उनको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वो एक शीशी खरीदें और एक शीशी से कम 100 बंदे को एक एक कतरा जो है ना आप वो डालें और उनको कहें जी ऐसे कर लें। ये मैं कहता हूँ सबसे बड़ा आजकल ये सवाब है, सबसे बड़ी ये खिदमत है, सबसे बड़ी ये इंसानियत की ये वेलफेयर का एक काम है। ये आप लोगों ने करना है, ये मेरी रिक्वेस्ट है। अच्छा, उसके बाद आज मैं अभी गया हूँ तो काफ़ी सारे पैसे लेके गया हूँ। मैंने कहा मैं ये जो फजल सन्स है सबसे अच्छे वही हैं, फजल सन्स लाहौर वाले, ये हमारे स्टेट बैंक के पास उनका दफ्तर है।
تو میں نے کہا جی آپ سے میں یہ بہت ساری تعداد میں جو ہے نا یہ سینیٹائزر خریدنا چاہتا ہوں، تو کائنڈلی آپ مجھے جو ہے نا بتائیں آپ کے پاس کتنے پڑے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہمارے پاس ایک بھی نہیں پڑا۔ میں تو حیران ہو گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے، وہ دوسری کمپنیوں کے تھے جس کے اوپر نام بھی نہیں لکھا ہوا تھا۔ تو میں نے کہا جی پھر مجھے یہ کہاں سے ملیں گے بتائیں۔ میں ڈیٹول والے جو ہے نا سینیٹر، ان کی خوشبو بھی اچھی ہے اور وہ میں نے سنا ہے کہ با اثر، یعنی کہ با اثر ہے، اثر بھی رکھتے ہیں کافی دیر تک۔ تو انہوں نے مجھے فضل الدین والوں نے کہا جی کہ آپ ایچ کریم بخش جو ریگل چوک پہ ہے اس کی بیسمنٹ میں چلے جائیں۔ میں وہاں سے پیدل ایچ کریم بخش گیا، تو وہاں پہ بھی انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس ختم ہو گئے ہیں، اور ایک وہی انہوں نے سفید والی کی، میرے خیال پتہ نہیں کوئی نئی کمپنی ہے، وہ 750 روپے کی ایک بوتل دے رہا تھا، اتنی سی، وہ تقریباً 1 لیٹر کے برابر ہوگی ویسے وہ۔ تو میں نے کہا نہیں مجھے تو وہ چھوٹی چاہیے، کیونکہ میں نے ہر بندے کو پکڑا کے تو ایسے چوکوں میں کھڑا ہونا ہے، وہ اس کو پکڑنا بھی مشکل ہے۔ تو اب میں نے اور اپنے سٹاف کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ فارماسوٹیکل کمپنیوں سے رابطہ کریں۔ ہمیں کافی تعداد میں یعنی کہ سینکڑوں کی تعداد میں یہ سینیٹائزر ہمیں چاہیے، سوپ وغیرہ چاہیے، جو ہم نے یہ مختلف چوکوں میں، مجھے یہی سمجھ آئی کہ یہ میں کام کر سکتا ہوں۔ اور عمران خان نے بھی یہی کہا ہے کہ جی ساڑھے تے نہ رہنا اور آپ خود ہی ہوشیار رہنا، تو مجھے یہ مناسب لگا ہے۔ میں نے کہا یہ کام ہم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، یہ کر سکتے ہیں، اور ماسک والا بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری جو جسٹس پارٹی ہے، ہم پہلے بھی اس طرح کے بڑی ویلفیئر کے کام کرتے رہتے ہیں، اور میں نے یہ آپ سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں خود بھی انشاءاللہ اس کو کل سے کروں گا، آج بھی میں نے کی ہے، مجھے بڑا سکون ملا ہے، میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں۔ تو آپ لوگ بھی جو میرے دوست ہیں، جو جسٹس پارٹی کے ممبر ہیں یا جو نہیں ہیں، کوئی بھی ہیں، ٹھیک ہے، جو باہر کے ملک میں رہ رہے ہیں، وہ اپنے طور پہ کرے، اپنے طور پہ کرے۔ یہ سب سے بڑی خدمت ہے آپ کی۔ ماسک بانٹ سکتے ہو تو ماسک بانٹو، اور ڈیٹول کی شیشی لے سکتے ہو تو وہ لو۔ یہ میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ کام کریں۔ اگر آپ یہ کام نہیں کر سکے، ہمیں وہ آپ ڈیٹول کی شیشیاں دیں، ہم آپ کی یہ خدمت کریں گے، اور بالکل ایک ایک بندے کے پاس جائیں گے، غریبوں کے پاس زیادہ جائیں، جو رکشے والے ہیں، سائیکل والے ہیں، میں نے بتایا بھیک مانگنے والے ہیں، سب کو دیں، جدھر سے گزرے دیں۔ میں نے آج ٹریفک والوں کو دیا، سب کو دیا۔ تو آپ جتنے دکانداروں کو دیں، آپ ایک ٹاسک کر لیں کہ یار میں نے 100 بندوں کو یہ لگانا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ 100 بندوں کو آپ لگائیں۔ تو آج کی یہ میری ویڈیو یہی تھی انشاءاللہ، کہ ہم جسٹس پارٹی کے پلیٹ فارم پہ پورے پاکستان میں یہ مہم انشاءاللہ ہم نے شروع کر دی ہے، اور آپ کو یہ نظر بھی آئے گی انشاءاللہ، چوکوں میں آپ کو لوگ نظر آئیں گے، تو وہ کام انشاءاللہ ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو میں تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میری اس اپیل پہ عمل کریں، اور مجھے اس کی اطلاع بھی کریں، اور اطلاع کرنے کے لیے میرا فون نمبر ہے 0300472552، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اس کے اوپر ضرور کریں، یہ بڑی خوشی کی بات ہے، یہ ہم کر سکتے ہیں، ہم نے اسی طرح کرونا سے لڑنا ہے۔ سبسکرائب کریں اور اس کو آگے شیئر بھی کریں۔ اللہ حافظ۔